अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल इंतहाए इश्क आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। तो चलते हैं पार्ट नंबर 60 की जानिब। बहुत ही रोमांटिक होने जा रहा है। तो लिसनर्स आप प्लीज़ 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 अपने कमेंट्स का ज़रूर इजहार किया करें और अपनी राय दें कि नावल कैसा जा रहा है, आपको पसंद आ रहा है। और अपनी जी सुनाएं। वो मुस्कुराकर बोली, आज बात उलट हुई थी। वो सुना रहा था और वो सुन रही थी। जरा आज मोहब्बत के इजहार की खुशी में मुबारक दो मुझे। हाशिम ने मुस्कुराहट दबाकर बाहें फैलाई थी। नाजली के गाहों पर शपक की लाली फैलने लगी। जी नहीं, वो साइड से होकर बाहर की तरफ भागी। ये फेर नहीं है, ना इजहार किया ना मुबारकबाद दे रही हो। जाओ अब मैंने नहीं बोलना तुमसे। वो नाराज सा सीने पर बाजू बांधकर दरवाजे के पास खड़ी उस कांच सी लड़की को देखने लगा। नाजली को देखती सी आंखों में हफकी थी। उसकी बात पर नाजली रुकी और फिर पलटकर उसकी तरफ बढ़ी और उसके सामने आकर अपने दोनों हाथ उसके सामने किए। इशारा था कि वो अपने हाथ उसके हाथ पर रखे। हाशिम ने कुछ पल उसके फैले हाथों को देखा और फिर अपने हाथ उसके नाजुक हाथों पर रख दिए, जिन्हें थामकर उसकी आंखों में देखकर बोली, आप मेरे इश्क की इंतहा है हाशिम खान। हाशिम की कही बात उसके लबों से अदा हुई थी। उसने बड़े प्यारे अंदाज में अपनी मोहब्बत का इजहार किया था। हाशिम का दिल पागल होने लगा। नाज़रीन ने कुछ पल उसे देखा, फिर हाथ पीछे करती पलटकर कमरे से निकलने लगी। बुत बनकर ना रहें मिस्टर खान, नीचे आए, खान बाबा आ चुके होंगे। दरवाजे से पलटकर कहती अगले पल मुस्कुरा कर चली गई और हाशिम कुछ पल बुत बना खड़ा रहा। फिर उसके लबों पर मुस्कुराहट बिखरने लगी। सिया आंखों में मोहब्बत खुशी की चमक थी। इस इश्क में फना हो जाओगे हाशिम खान। वो बालों में हाथ फेर कर हंसा। आज उसकी खुशी का ठिकाना न था। उसे उसकी मोहब्बत का जवाब मिल गया था। वो शहजादी उसके इश्क में डूब गई थी और वो तो था ही उसका दीवाना। वो हाशिम खान की रग रग में लहू बनकर दौड़ती थी। सोचों से निकलकर वो मुस्कुराना कमरे से बाहर की तरफ बढ़ा। शाम का वक्त था। नाजली और आबी बैठी बातें कर रही थी जब नाजली का मोबाइल रिंग करने लगा। नाजली ने मोबाइल उठाकर देखा तो लैला का नाम स्क्रीन पर चमक रहा था। उसने कॉल पिक करके मोबाइल कान से लगाया। इस्लाम के बाद लैला बोली, आबी शापी आपके साथ हैं? जी जी मेरे साथ ही बैठी है मोहतरमा, नाजरी ने मुस्कुराकर कहा, जबकि लैला दूसरी तरफ खुसर फुसर करने लगी। नाजरी समझ गई कि उसके साथ कौन होगा। लगता है आबी से बात करने की किसी को बहुत बेचैनी है। नाजरी के लहजे में शरारत थी। उसकी बात पर आबी ने उसे हैरत से देखा। आप ही बात करवाए ना उनसे, लैला उजलत से बोली तो नाजरी हंसकर आबी को देखा। लो बात करो अपनी बेसब्री नंद से। उसने आबी को मोबाइल थमाया और तभी दरवाजे पर दस्तक हुई और इजाजत मिलने पर छोटी पठानी ने दरवाजा खोला। नाजली बाजी आपको खान बाबा बुला रहे हैं। उसके कहने पर नाजली उठकर उसके साथ बाहर आई। हाल में खान बाबा के साथ हाशिम, दिरावर और अमजान बैठे थे। वो भी उनके साथ बैठी थी। वो उससे हसन अफंदी के आने की बात करने लगे कि आधे घंटे तक वो लोग हवेली आने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम लैला, आबी ने खुशगवार अंदाज में कहा। वालेकुम सलाम। दूसरी तरफ से लैला की जगह एक भारी मर्दाना आवाज उभरी। इस आवाज पर आबी थम सी गई। लैला नहीं, लैला का भाई हूँ मोहतरमा, मुस्कुराती आवाज में कहा गया। अब आबी नाजली की बात का मतलब समझी थी। जी, वो इतना कहकर खामोश हुई। कैसी हैं? आहद ने मोहब्बत से पूछा। मैं ठीक हूँ, वो कहकर रुकी और आप उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मैं बहुत प्यारा, वो शरारत से हंसा और आबी के लब मुस्कुरा उठे। आपने कहा नहीं, आहद एकदम बोला। क्या? आबी ने सवालिया अंदाज में पूछा। यही कि मैं बहुत प्यारा हूँ, लहजे में शोखी थी। मैं ऐसा क्यों कहूँ? आबी ने मुस्कुराहट दबाई। क्या मैं प्यारा नहीं? आहद को सदमा लगा। नहीं, आबी की शरारत रग भड़की थी। ये जुल्म है, आहद ने इत्तेजाज किया। पर मैं जालिम तो नहीं, आबी ने मुस्कुरा कर कहा। कभी कभी आपसे मासूम भी जुल्म कर लेते हैं आबी साहिबा। वो दुखी होने की कोशिश कर रहा था पर आवाज छलकती मुस्कुराहट उसे नाकाम कर रही थी। आहद, आबी ने पुकारा। दिल लेगी आप, उसने दिल थाम कर कहा। आबी हंसने लगी। कैसे? उसने जानबूझकर पूछा। मेरा नाम लेकर। आहद ने ठंडी आह भरी। अब नहीं लूंगी, आबी ने आहिस्ता से कहा। मुझे अच्छा लगा मिस, लेती रहा करें। उसके लहजे में मोहब्बत उतरी थी। आबी मदम सी मुस्कुराई। काश मैं इस वक्त आपकी मुस्कुराती सूरत देख सकता, नरम आवाज में कहा गया। उसकी बात पर आबी के गाल गुलाबी हुए और उसने हाथ बढ़ाकर तपते गाल को छूकर कहा था। वो कुछ कह नहीं पाई, बस खामोश गुफ्तगू करनी है। आहद ने हंसकर पूछा। मैं क्या कहूँ? आबी मदम आवाज में बोली। दिल की बात कहें, भारी आवाज में कहा गया।
دل کی بات آپ کے سامنے ہی تو ہے، تبھی تو آج ایک بندھن میں بندھے ہیں نا۔ اس کے لہجے میں نرمی تھی۔ آہد کچھ پل خاموش رہا، پھر بولا، مجھے بہت خوشی ہے ابھی کہ آپ میری زندگی کا حصہ بنی ہیں۔ آپ کے آنے سے پہلے میری زندگی مکمل ہو گئی۔ میں ہمیشہ خوش رکھوں گا آپ کو، آپ کا مان کبھی نہیں توڑوں گا، ہمیشہ آپ کی عزت کروں گا، آپ سے محبت کروں گا۔ وہ بولتا جا رہا تھا اور آبی مسکرا رہی تھی، آنکھوں میں ستارے ٹمٹما رہے تھے۔ عہد سے آپ کہنا بہت اچھا لگتا تھا اسے، بہت پیار سے، بہت نرمی سے آپ کہہ کر بلاتا تھا۔ ابھی تو ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کی محبت میں جگرتی جا رہی تھی۔ میرے وجود میں میری سانسوں کی آگاہی کے لیے تمہارا مجھ میں دھڑکنا بہت ضروری ہے۔ مہنور مگن سی آگے بڑھی اور کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہونے لگی۔ جب اندر سے باہر نکلتے شہریار سے ٹکرائی تھی، ہائے ربا! اس کا سر شہریار کے سینے سے ٹکرایا تھا۔ وہ چکرا سے ہی چکر دے کر چلا کر اسٹون مین، وہ جنجلا کر بولی۔ شہریار نے اس کا بازو تھاما۔ مس نازک، آپ کی بھی آنکھیں ہیں، آپ بھی ذرا انہیں استعمال میں لائیں۔ وہ بھی اس کے انداز میں بولا۔ میری آنکھیں دروازے کے پار دیکھنے کی جادوئی طاقت نہیں رکھتی، اس نے منہ بنا کر جواب دیا۔ میں کون سا جادو کرنے والا بوڑھا بابا ہوں جو جان لیتا ہوں کہ دروازے کے پاس اس پار اندر آنے لگی ہو۔ وہ بھی پیچھے نہیں ہٹا۔ اف، کتنی تیز زبان چلتی ہے آپ کی۔ مہنور نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تم سے کم ہی، شہریار نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ جی نہیں، مہنور نے ناک چڑھائی۔ پہلے ہی چھوٹی سی ناک ہے، پھر جب چڑھا لیتی ہو تو نظر نہیں آتی، آپ کی شرارت سے کہا گیا تھا۔ اس کی بات پر مہنور نے تب کر اسے دیکھا۔ آپ نے مجھے بنا ناک والی کہا؟ وہ غصے میں آ گئی۔ میں نے ایسا نہیں کہا، بالکل بھی۔ تم خود ایسا کہہ رہی ہو تو اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ شہریار نے شانے اچکائے۔ میں نے آپ کی بات دہرائی ہے، پر میں نے تمہیں بنا ناک والی تو نہیں کہا، چھوٹی ناک والی کہا ہے۔ شہریار نے ہنسی ضبط کی۔ مطلب تو ایک ہی ہے نا؟ پھر سے ناک چڑھائے گی؟ شہریار نے اسے دیکھ کر ہنسنے لگا۔ ویسے ماں، ایک دم محبت سے پکارا گیا۔ جی، وہ دل و جان سے اس پیارے انداز پر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ تم بنا ناک کے بھی بری نہیں لگو گی مجھے، آخر محبت کی ہے میں نے تم سے، تم بھی جیسی بھی ہوگی مجھے اچھی ہی لگو گی۔ وہ نرمی سے اسے دیکھ کر مسکرایا۔ آپ جن ہیں یار شہریار، آپ بدل نہیں سکتے۔ مہنور نے اس کے سینے پر پنچ مارا۔ شہریار نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میں جن اور تم میری چڑیل۔ لہجے میں چوخی تھی، وہ مسکرا رہا تھا۔ مہنور اس کی آنکھوں میں دیکھ کر مسکرائے بغیر نہ رہ سکی۔ آپ بدلیں نہ بدلیں، آپ جن ہوں یا بھوت، پر میں آپ سے ہمیشہ محبت کرتی رہوں گی، اس نے پہلے شرارت سے کہا، پھر آخر میں محبت سے کہہ کر سر جھکا گی۔ میں بھی تو تم سے محبت کروں گا، اس نے نرمی سے مہنور کا چہرہ اوپر اٹھایا۔ مہنور مسکرانے لگی۔ پھر چاہے تمہاری ناک ہو یا نہ ہو، پھر بھی تم بوڑھی اماں بن جاؤ۔ وہ ہنسا تھا۔ اس کی بات پر مہنور کا منہ پھر سے بن گیا۔ اس نے سر جھٹکا۔ ذرا جو اس آدمی کو رومانس بھی آتا ہو، وہ خود کلامی کرنے لگی، جو شہریار نے سن لی اور کہکا لگا کر ہنسا۔ مہنور کا بلڈ پریشر ہائی ہونے لگا۔ وہ اسے گھوڑیوں سے نوازنے لگی۔ رومانس کے آر کا تو معلوم نہیں مجھے یار، پر اسے مذاق میں کہا، پھر ایک دم جھکا اس کے گال پر لب رکھے۔ مہنور کی روح پناہ ہونے لگی، وہ جیسے بے ہوش ہونے کو تھی۔ آئی لو یو، آپ کے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا گیا۔ کیا مہنور کی بولتی بند ہو چکی تھی؟ چہرہ لال ٹماٹر کی طرح، وہ شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی۔ چلتا ہوں، خان بابا نے بلایا ہے، ہنس کہتا ہوا گال تھپک کر سائڈ سے ہو کر باہر نکل گیا تھا۔ مہنور نے باہر آتے دل پر ہاتھ رکھا۔ توبہ توبہ، وہ لال گالوں پر ہاتھ رکھ کر جلدی سے بیڈ کی طرف بڑھی۔ بیڈ پر بیٹھ کر کتنے پل لرزتی رہی تھی۔ میری ہی اس زبان کو آرام نہیں لگتا۔ مہنور، تمہارا دماغ خراب ہے، اللہ تمہیں پوچھے۔ دھڑکتے دل کو قابو کرتی وہ سائڈ ٹیبل پر رکھا گلاس اٹھا کر پانی پینے لگے۔ شہریار کے قریب ہونے سے وہ کام کر رہ گئی تھی۔ دل تو جہاز بنا کبھی اوپر اڑ رہا تھا اور کبھی نیچے گر رہا تھا۔ بس اب زیادہ پاگل نہ ہو، دل سے کہا گیا۔ پھر وہ لمحے یاد کر کے جھرجھری لیتی اٹھ کر الماری کی طرف بڑھی تھی تاکہ کپڑے نکال کر چینج کر سکے۔ کچھ دیر میں حسن افندی اور امتل افندی آنے والے تھے۔ حسن اور امتل افندی اس وقت ہال میں بیٹھے تھے۔ نازلی کی بابا سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ امتل افندی بھی آئیں گی۔ جب سے اسے گلے لگا کر ملی تو نازلی بے ہوش ہونے کے قریب ہو گئی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ سب بڑے سب باتوں میں لگے تھے۔ وہ نازلی اور ہاشم کی شادی کی تاریخ رکھ رہے تھے۔ نازلی نے ہاشم کو دیکھا جو سنجیدہ سا انہیں باتیں سن رہا تھا۔ حسن افندی کے کہنے پر وہ نازلی کو لینے آئے ہیں۔
हाशिम के चेहरे के तासुरात बदले थे, वो बेचैन नजर आने लगा। उसने नाजली को देखा तो नाजली झट से नजरें झुका गई। आज से 5 दिन के बाद उनकी शादी की डेट रखी गई थी। वो मजीद शादी को लेट नहीं करना चाहते थे। खान बाबा को जल्द से जल्द अपनी बहू उस घर में चाहिए थी। हंसती मुस्कुराती हुई नाजली के जाने का फैसला हो चुका था। हाशिम बहुत संजीदा लग रहा था। कुछ देर में सब ने मिलकर डिनर किया था। तमाम वक्त नाजली की नजरें हाशिम पर रुकी थी। नाजली ने साथ कुर्सी पर बैठी नूर को देखा। लगता है हाशिम नाराज हैं, उसने आहिस्ता से कहा। मुझे नहीं लगता, लाला खुद चाहते हैं कि तुम अपने बाबा के घर से पूरी शान से रुखसत होकर यहाँ आओ। नूर ने मुस्कुराकर जवाब दिया। फिर इतने खामोश क्यों हैं? उसने हाशिम की फिक्र खाए जा रही थी। तुमसे जुदाई का दुख होगा ना? नूर ने आंख मारी। नाजली मुस्कुराकर उस संजीदा शहजादे को देखा जो खामोशी से खाना खाने में मसरूफ था। खाना खाकर वो लोग हाल में बैठे। माहौल बहुत खुशगवार था। आज अमतल अफंदी के चेहरे पर भी मुस्कुराहट थी। बरसों बाद नफरत की मैल धुली थी और वो खान बाबा और अमजान से बहुत इज्जत से मिली थी। आज लग रहा था कि अमतल अफंदी वाकई ही एक ग्रेसफुल खातून है। वहां जाने की बातें होने लगी और नाजली खुश थी पर साथ ही उदास भी थी। उसे सब कुछ छोड़कर जाना होगा, चाहे कुछ दिन के लिए ही क्यों नहीं। हाशिम से दूर जाना एक मुश्किल काम था पर हमेशा उसके पास आने के लिए उसे आर्जी तौर पर उससे जुदा होना ही था। नाजली, आप अपना सामान पैक कर लें, फिर हम जाएंगे। हसन अफंदी ने आहिस्ता से कहा। जाएं बेटा जी, सामान पैक कर लें। हर बाबा ने मोहब्बत से उसे देखा तो नाजली मुस्कुराकर अस्बात में सर हिलाती उठ खड़ी हुई। आबी भी उसके साथ हेल्प करने गई थी। जबकि नूर कुछ देर बैठी, फिर हाशिम को बाहर आने का कहा, इशारा किया। हाशिम संजीदा से उठकर वहां से निकला था। नूर उसका बाजू थामकर सीढ़ियों की तरफ लाई। क्या कर रही हो मानो? हाशिम झिंझिलाया था। आपने मुंह क्यों फुला रखा है? उसने अबरू उठाकर भाई को देखा। तो और क्या करूं? लहजे में नाराजगी थी। लाला, मुझे मालूम है नाज़ी की जुदाई का सोचकर आप उदास हैं। क्या आप नहीं चाहते कि वो आपके बाबा के घर की सारी रस्मों के साथ रुखसत होकर यहाँ आए? मैं यही चाहता हूँ मानो, पर 5 दिन बहुत हैं। वो बालों में हाथ फेर कर बोला। मानूर हंसने लगी। मेरे प्यारे लाला, तो आप फोन पर बात कर लीजिएगा अपनी बेगम से। उसने मोहब्बत से भाई का बाजू थामा। चले, अब आपने हैंडसम चेहरे पर स्माइल लाएं और मेरी दोस्त को खुशी से रुखसत करें ताकि वो भी वहाँ उदास ना हो। उसने नरमी से समझाया तो हाशिम मुस्कुराने लगा। मेरी छोटी सी मानो बहुत समझदार हो गई है। उसने मोहब्बत से मानूर को देखा। अपने लाला की बहन जो हूँ वो जो मुस्कुरा कर कहती उसे बाजू थामे सीढ़ियां चढ़ने लगी। वो लोग ऊपर पहुंचे तो अब भी कमरे से बाहर आ रही थी। मैं आपको लेने ही आ रही थी, उसने हाशिम को देखकर कहा। क्यों? उसने सवालिया नजरों से आबी को देखा। आपकी बेगम उदास हो रही हैं, जरा मिल लें उससे, वो मुस्कुरा कर बोली। फिर नूर और आबी ने एक दूसरे को इशारा किया और वहां से नीचे की तरफ बढ़ गई। हाशिम लंबी सांस खींचकर आगे बढ़ा। वो रूम में आया तो नाजली बेड पर बैठी थी। वहीं एक तरफ खुला बैग रखा था जिसमें वो अपने कपड़े रख चुकी थी। मादाम साहब इंतजार कर रहे हैं, आप जहाँ बैठी हैं। हाशिम लहजे को खुशगवार बनाकर उसकी तरफ बढ़ा था। नाजली ने नजर उठाकर उसे देखा। बस सब रख दिया है, अब जा ही रही थी। वो उदासी से मुस्कुराकर उठ खड़ी हुई, आंखों में नमी थी। मिसिस, मैंने रोने से मना किया था। वो नाजली के करीब आया। हाँ तो मैं कब रो रही हूँ? उसकी आवाज रंधी थी। उफ, सफेद झूठ। हाशिम ने नरमी से मुस्कुराकर उसके गाल पर बहते आंसू को पूछा था। मुझे आपकी बहुत याद आएगी। वो अचानक रोती हुई उसके सीने से लगी। हाशिम का दिल भी भारी होने लगा। इतने दिनों से वो उसके साथ थी, अब अचानक वो जा रही थी। उसका दिल बहुत अजीब हो रहा था। वो नरमी से उसके साथ थपक रहा था। अच्छा रो नहीं यार, हम फोन पर बात करेंगे और हो सका तो तुमसे मिलने भी आऊंगा। उसने मुस्कुराकर सरगोशी की। नाज़रीन ने पीछे होकर उसका चेहरा देखा। मिलने नहीं आ सकते आप? मिस्टर मोहम्मदन से मुस्कुराई थी। अभी मुंह से जुदाई पर आंसू बहा रही थी और आप कह रही हो कि मिलने नहीं आ सकता। बेगम, बयान बदलती हैं आप। उसने हंस कर नाजली के आंसू साफ किए। शादी से पहले लड़का लड़की नहीं मिल सकते, नाजरी ने बताया, पर हम मियाँ बीवी हैं। हाशिम ने याद दिलाया। पर शादी तो हो रही है ना, बस इस दौरान दूल्हा दुल्हन को मिलना मना है। चले फोन पर बात करेंगे ना। उसने नरमी से हाशिम को देखा। ओके। हाशिम उसके हाथ पर बोसा देकर मुस्कुराया और वो उसे पुरसुकून देकर मुतमईन हो गया था। अब बैग बंद कर लो। लूँ, नाजरी ने इजाज़त चाहिए। कर लो। इजाज़त दी गई। वो पीछे हुआ और नाजरी आगे बढ़कर बैग बंद करने लगी। फिर हाशिम ने एक हाथ में बैग उठाया और दूसरे हाथ में नाजरी का हाथ थामकर कमरे से बाहर निकला। वो नीचे आए तो सब उनके मुंतजिर थे। नाजरी बारी बारी सबसे मिली और सब भी खुश थे और उदास भी, और इन सब में आपस में बहुत बन गई थी। जल्दी से दुल्हन बनकर मेरे लाला की लाल जोड़ा पहनकर इस घर में वापस आ। नूर ने अगले
गले लाकर कान में सरगोशी की थी। नाज़री सर हिलाकर मुस्कुराने लगी। आहर में हान बाबा के सीने लगी थी। खैर से जाएं और हम आपको जल्दी लेने आएंगे। उन्होंने मुस्कुराकर उसका सर थपका। इंशाल्लाह दोस्त, नाज़री ने मुस्कुराकर जवाब दिया। हाशिम दूर खड़ा उस मुस्कुराती सूरत को देख दिल में उतार रहा था। ससुर बहू के साथ देखकर उसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई थी। जाएं, अपनी नाज़री को अल्लाह हाफिज कह लें लाला, फिर बाद में रोइएगा मत। ड्राइवर ने सबको बाहर की तरफ जाते देखकर हाशिम के कान में शरारत भरी सरगोशी की थी। हाशिम ने उसे घूरा और फिर कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। सब पोर्च में थे। हाशिम ने नाज़री का बैग गाड़ी में रखा और फिर उसके लिए पिछली सीट का दरवाज़ा खोला। आओ, आई विल मिस यू मिसिस हाशिम, उसने मदम आवाज़ में कहा। नाज़री मोहब्बत से उसे देखती गाड़ी में बैठ गई। हसन अफंदी हान बाबा से इजाज़त लेकर ड्राइविंग सीट पर बैठे। अमतल अफंदी ने उनके साथ वाली सीट संभाली और गाड़ी बड़ी हवेली से बाहर निकलने लगी। सबने लबों पर दुआएं लिए उसे रुखसत किया और फिर अंदर की तरफ बढ़े। हाशिम ने लंबी सांस खींची। उससे अपना आप खाली खाली लगने लगा था। ऐसा लग रहा था कि वो लड़की उसके दिल पर आया बहार का मौसम अपने साथ ले गई थी। वो वहां से लान में आ गया। दिल उदास था, पर नाज़री की सूरत याद करके लबों पर एक मुस्कुराहट भरी थी। बस 5 दिन फिर उसके साथ पहलू में होगी, हमेशा के लिए उसकी बनकर उसके पास आ जाएगी। फिर उन्हें कोई जुदा नहीं करेगा, वो दोनों हमेशा साथ रहेंगे। नाज़री को हसन मिला आए तीसरा दिन था और इस दौरान उसकी हाशिम से और बाकी सबसे फ़ोन पर बात होती रही थी। हसन अफंदी बेटी को घर से देखकर बहुत खुश थे। अमतल अफंदी से भी ज़्यादा बात नहीं करती थी, पर उसके साथ उनका रवैया नॉर्मल ही था। नाज़री सब ठीक हो जाने पर बहुत खुश थी, पर कहीं उदास भी थी। उदासी ने घेर रखा था। ताबीन की याद आई तो उसका दिल उदास हो जाता था। उसने बाबा से ताबीन का नंबर लिया था, पर वह नंबर बंद रहा था। व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करने की भी कोशिश की थी, पर वो अपना व्हाट्सएप बंद कर चुकी थी। कल से उसने बड़ी मामा को ताबीन से बात करते सुना था। उस दिन से वो ताबीन का नंबर लेना चाहती थी, पर वो झिझक की वजह से उनसे कुछ कह नहीं पाई। रात की सह चादर में चारों तरफ फैल चुकी थी। वह अपने कमरे में खड़ी के पास घड़ी देखकर बाहर देख रही थी। ताबीन के ना होने से घर बहुत सुना सुना लग रहा था। भले ही उसका ताबीन के साथ बहुत ज़्यादा वक्त नहीं गुजरता था, पर पहले कम अज़ कम ताबीन में घर में मौजूदगी का एहसास तो होता था। पर अब तो नज़रें उस घर में ढूंढती हैं और फिर उसको ना पाकर मायूस लौट आती हैं। उसके ना होने से घर में अजीब सा सुकून छा गया था। नाज़री सोचों में गुम थी। अब तक जो कुछ भी हुआ था उसमें ताबीन का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ था। उसे तो खुद भी इतनी सख्तियों के बाद खुशी मिलने जा रही थी, पर ताबीन उसके हाथ तो खाली रह गए थे। उसके पास तो कुछ भी नहीं बचा था। खुशियों की उम्मीद तक नहीं थी जिसका दामन वो अपने दिन काट सकती। शायद आगे बेहतरी हो, शायद कुछ वक्त बाद से ही उसे अपनी मोहब्बत मिल जाएगी, पर उसके पास तो ये उम्मीद भी ना थी। वो टूटे दिल के साथ अपने मुल्क छोड़कर जा चुकी थी और जाने उस लम्हे वो किस तरह कटे होंगे। वो मुसलसल ताबीन के बारे में सोच रही थी। उसे ताबीन की शिद्दत से याद आ रही थी और उससे बात करना चाहती थी। किस हद तक ही से ही उसके दिल का बोझ कम करना चाहती थी। उसने लंबी सांस खींचकर फिर पलटकर बेड की तरफ आई, अपना मोबाइल उठाया और कमरे से बाहर निकली और नीचे पहुंचकर उसका रुख अब बड़ी मामा के कमरे की तरफ था। आज तक उसकी हिम्मत नहीं हुई थी कि वो बड़ी मामा के कमरे में जाती, पर अब जब उनका रवैया उसके साथ कुछ हद तक बेहतर हुआ था तो उसके कमरे में उनके सामने खड़ी थी। उसे कुछ पल बंद दरवाजे को देखा और फिर दिल पर काबू करके दरवाजे पर दस्तक दी। थोड़ी देर मुकम्मल खामोशी रही, फिर दरवाजे के उस पार से इजाज़त दी गई थी। नाज़ली आहिस्ता से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। सामने देखा तो अमतल अफंदी पर बेड पर बैठी थी और हाथ में किताब पकड़ी थी। कुछ देर पहले वो पढ़ रही होंगी और अभी दरवाज़ा खुलने पर सामने देख रही थी। नाज़री उनके देखने पर दरवाजे के पास ही रुकी। अमतल अफंदी कुछ पल खामोश रही, फिर बोली, आ जाओ। उन्होंने बुक बंद करते सरसरी अंदाज में कहा। नाज़री आहिस्ता कदम उठाती बेड की दाईं तरफ रखे सोफे पर बैठ गई। क्या बात है? उसे खामोशी से आंसू मसलते देखकर अमतल अफंदी ने पूछा। नाज़री ने नज़र उठाकर उन्हें देखा। मुझे आप इसी की याद आ रही है। आई नो आपको उनकी बहुत याद आती होगी। ये जो कुछ भी हुआ है उसमें कहीं ना कहीं भी। अमतल अफंदी ने हाथ उठाकर उसे रोका। मैं गुजरे लम्हों की बात नहीं करना चाहती नाज़ली, अगर तुम यही बात करने आई हो तो फिर चली जाओ। उनका अंदाज सपाट था। आई एम सॉरी, उसने मरी आवाज़ में कहा। कोई और बात सवालिया अंदाज में पूछा गया। मुझे आप ही से बात करनी है। बाबा जान से उनका नंबर लिया था, पर वो नंबर बंद मिल रहा था। व्हाट्सएप भी नंबर बंद कर चुकी हैं। मैं आप ही के लिए बहुत परेशान हूँ, उसने आहिस्ता आवाज़ में सर झुका कर कहा। उसकी बात पर अमतल अफंदी ने कुछ पल खामोशी से उसकी उदास सूरत को देखा, फिर साइड टेबल से अपना मोबाइल उठाया। ताबीन का नंबर लिख लो, उन्होंने मोबाइल स्क्रीन पर नजरें जमा कर कहा। नाज़री ने चौंकर उन्हें देखा, फिर जल्दी से मोबाइल उठाया और अमतल अफंदी ने नंबर बोला तो वह लिखने लगी। वो नंबर लिखकर उसे देखने लगी जो मोबाइल रख रही थी। चेहरा हनूस सपाट था। नाज़री उन्हें देखकर उठ खड़ी हुई। थैंक यू बड़ी मम्मा, उसकी लहजे में खुशी थी। अमतल अफंदी ने सर हिला दिया। नाज़री दरवाजे की तरफ बढ़ी। नाज़री
امتلا بندی کے پکارنے پر ایک لمحہ رک کر ان کی طرف پلٹی۔ جی، اس نے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ امتلا بندی سائڈ ٹیبل کے دراز سے کچھ نکالنے لگی۔ نازلی الجھن میں انہیں دیکھنے لگی۔ یہ لو، انہوں نے ایک چھوٹی سی ڈبیا اس کی طرف بڑھائی۔ نازلی الجھی سی آگے بڑھی اور اس ڈبیا تھام لی۔ یہ تمہارے ڈائمنڈ ایئر رنگز ہیں، جس دن تم یہاں سے گئی تھی اس دن نوری نے لا کر مجھے دیے تھے، اور اب انہیں سنبھال کر رکھنا۔ وہ نازلی کی حیران صورت دیکھ کر بولی تھی اور پھر کتاب کھول کر نظریں اس پر جما دی تھی۔ نازلی نے چمکتی آنکھوں سے انہیں دیکھا اور ایک بار پھر لب شکریہ ادا کرنے کے لیے ہلے تھے، پر امتلا بندی اس کی طرف متوجہ نہ تھی۔ نازلی انہیں مصروف دیکھ کر پلٹی اور کمرے سے نکلتے ہوئے اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی تھی۔ اپنے کمرے میں آ کر اس نے ڈبیا کھولی اور نم آنکھوں میں ایئر رنگز کو دیکھنے لگی۔ سب کچھ ٹھیک ہو رہا تھا۔ اس کی زندگی میں ماں کی جو کمی تھی، جو پوری نہیں ہو سکتی تھی، چھوٹی عمر میں بھی ماں کو کھو کر آج تک اس سرد رات کو یاد کرتی تھی جو اس کا وجود کام سا جاتا تھا۔ دنیا کی ہزار خوشیاں مل جائیں، پر ماں کے نہ ہونے کی کمی اس کے دل میں ہمیشہ رہے گی۔ دل کا ایک کونا ہمیشہ اداس رہے گا۔ اس کی ماں اس کے ساتھ نہیں ہے۔ اس نے لمبی سانس کھینچ کر ایئر رنگز کو چھوا اور اس نے انہیں کبھی اسے جدا نہیں کیا تھا۔ یہ ایئر رنگز ہمیشہ اس کے کانوں میں چمکا کرتے تھے، پر جمال آغا نے سے منگنی کے لیے جب اسے تیار کیا گیا تھا تب ایئر رنگز کو اتار دیا گیا تھا۔ یہاں آ کر بھی اس نے کئی بار انہیں ڈھونڈا تھا، پر اسے کہیں نہیں ملے تھے، پر آج بڑی ماما نے اسے دیے تھے۔ اسے اچھا لگا تھا۔ بڑی ماما نے اس کی اتنی قیمتی چیز کو سنبھال کر رکھا تھا۔ آنسو پوچھ کر اس نے ڈبیا بند کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھی۔ تبھی اس کا موبائل رنگ کرنے لگا۔ اس نے اسکرین پر نظر ڈالی تو ہاشم کا نام دیکھ کر چہرے پر مسکراہٹ پھیلی۔ السلام علیکم، اس نے کال پک کر کے خوشی سے کہا۔ وعلیکم السلام، محبت سے جواب دیا گیا۔ ہوا یہ پیغام لائی ہے کہ مسز ہاشم کی آنکھیں نم ہوئی ہیں۔ ہوا کو جاسوس بنایا ہے آپ نے؟ نازلی ایک دم ہنسی تھی۔ یہ میرا دل ہے جو نہ بے چین ہوتا ہے جب تمہاری آنکھیں نم ہوتی ہیں تو مجھے معلوم ہو جاتا ہے کہ جانے ہاشم آنسو بہا رہی ہوں گی۔ وہ خاموش ہوا تو نازلی مدھم سی مسکرائی۔ دل آپ کا خدمت میری، اور لہجے میں انوکھی خوشی تھی۔ بس یس مائی ڈیئر وائف، اب بتاؤ کیا بات ہوئی ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ نازلی نے اسے ساری بات بتائی۔ یہ تو اچھی بات ہے کہ پتھر میں دراڑیں پڑ رہی ہیں، اس نے لمبی سانس کھینچ کر کہا، ورنہ اسے امتلا بندی سے ایسے اچھے رویے کی امید نہ تھی، اور میں تبین آپی سے بات کروں گی، وہ واپس آ جائے۔ نازلی نے بتایا، امید ہے کہ آ جائے۔ ہاشم اس کے آگے کچھ نہ بولا۔ کچھ دیر خاموشی سے ایک دوسرے کی موجودگی محسوس کرتے رہے۔ پھر ہاشم آہستہ آواز میں بولا، تم ان باتوں کو زیادہ نہ سوچو، سب کچھ ٹھیک ہوگا۔ کچھ رنگ ابھی پھیکے ہیں پر ان میں رنگ بھر جائیں گے۔ ان باتوں کو لے کر پریشان نہ ہونا، اوکے؟ اس کا اشارہ نازلی تابین کی طرف تھا۔ جی، وہ کچھ پر رکی اور ہاشم پھر پیار سے پکارا گیا۔ دل و جان سے حاضر مسز ہاشم، وہ مسکرایا تھا۔ آئی مس یو، گلابی چہرے کے ساتھ کہا گیا تھا۔ کیا یہ میں نے ٹھیک سنا ہے؟ ہاشم نے مصنوعی حیرت سے پوچھا۔ جی، نازلی مسکراہٹ دبانے لگی۔ میں کہیں مار نہ جاؤں، وہ ڈرامائی انداز میں بولا۔ ہاشم اس کے مرنے کی بات پر نازلی غصے سے پکارا۔ اوکے اوکے، ایسی بات نہیں کرتا یار، وہ ہتھیار ڈال کر ہنسا۔ ویسے تم مجھے مس کر رہی ہو اور میں تمہیں، تو کیا ایسا نہ کروں کہ میں تم سے ملنے آ جاؤں؟ جی نہیں، نازلی نے جھٹ سے منع کیا۔ کیوں نہیں؟ ضدی لہجہ اپنایا گیا۔ ایک دوسرے کو دیکھنے کی اجازت نہیں ہے ابھی، نازلی نے سمجھایا۔ جب تم میری ہو تو تمہیں دیکھنے کے لیے مجھے کون روک سکتا ہے؟ وہ ابرو اٹھا کر پوچھنے لگا۔ ہاشم، تنگ نہ کریں مجھے، بس 2 دن ہی تو رہتے ہیں، پھر میں آپ کے قریب ہوں گی۔ اور وہ جلدی سے بول گئی۔ ہاشم کی بات نے اسے احساس دلایا کہ وہ کیا بول گئی ہے، کتنی قریب۔ ہاشم کی بات پر اس کے گال دہکنے لگے۔ میں کال کٹ کر رہی ہوں، سمجھے آپ؟ وہ تپی۔ اچھا سوری، اب کچھ نہیں کہتا۔ وہ شرافت کے دائرے میں واپس آیا تھا۔ گھر میں سب کیسے ہیں؟ نازلی نے بات بدلی۔ ٹھیک ہے، نازلی نے ٹھیک ہے، تیاریوں میں مصروف ہیں، جلدی سے جلدی اپنی بہو کو گھر لانا چاہتے ہیں۔ ہاشم کے لہجے میں سکون تھا۔ میں سب کو بہت مس کرتی ہوں۔ وہ اداس ہوئی۔ بس مسز جلدی سے تم سب کے ساتھ ہوگی، اور تم اور میں، وہ کہنے لگا، پر نازلی اس کی بات کاٹ کر جلدی سے بولنے لگی کہ کہیں اب وہ کچھ اور ہی نہ کہہ دے۔ جی معلوم ہے مجھے، اس نے ایک سانس میں کہا، اور ہاشم ایک دم ہنسنے لگا۔ ڈرتی ہوں مجھ سے؟ پوچھا گیا۔ نہیں تو، اس نے نروس انداز میں بالوں میں کان کے پیچھے کیے، واقعی شریر انداز میں بولا گیا۔ جی واقعی، مجھے آپ سے نہیں بلکہ اپنی قسمت سے ڈر لگتا ہے۔ مجھے اتنی محبت سے ڈر لگتا ہے جو آپ مجھ سے کرتے ہیں۔ میں اس محبت کے کھو جانے سے ڈرتی ہوں ہاشم، کیونکہ مجھے اتنی ڈھیر محبت کبھی نہیں ملی۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہ جانے میرے دل میں خود خوشی کو برداشت کر سکے گا یا نہیں۔ میں زیادہ خوشیوں کی عادی نہیں ہوں نا، پر آپ تو مجھے خوشی پر خوشی دے رہے ہیں، میں کیسے برداشت کروں گی بھلا؟ وہ مسکرا کر معصومیت سے پوچھ رہی تھی۔ ہاشم کا دل اس کے سوالوں پر دکھا تھا، پر ساتھ ہی ساتھ اس شہزادی پر ٹوٹ کر پیار آیا تھا، اور اس کا ڈر جائز تھا کہ وہ اتنی محبتوں کی عادی نہ تھی۔
اور وہ ایک شخص جو اس سے بے انتہا محبت کرتا تھا اس کی بے تحاشا محبت بھلا کیسے برداشت کر پائے گی؟ اسے ڈر تھا کہ اتنی خوشی پا کر اس کا دل بند نہ ہو جائے۔ میری محبت کی عادت ڈالو ہاشم خان کہ یہ ہر دن کے ساتھ اور شدت پکڑتی جائے گی۔ تم ہاشم خان کے وجود کا حصہ ہو، تم میرا دل ہو، میری عشق ہو، میری زندگی۔ تمہیں دنیا کی ہر خوشی اور تمام تن محبت دینا چاہتا ہوں۔ تم وہ شہزادی ہو جو شان ہاشم کے دل پر راج کرتی ہے اور اس پر تمہاری حکومت ہے۔ ہاشم خان کا سارا تمہارا ہے، اور اس کی بھاری آواز میں اتنی شدت، اتنی محبت تھی کہ نازی کا دل باہر آنے لگا۔ نیلی آنکھوں میں نمی چمکنے لگی، پر لبوں پر میٹھی مسکراہٹ سی تھی۔ آپ میرے لیے اللہ کا تحفہ ہے، اس نے نم آواز پر قابو پا کر کہا تھا۔ تمہاری نم آنکھ نم نہیں ہونی چاہیے، نازی، ہاشم نے نرمی سے بولا۔ اتنی پیاری باتیں کریں گے تو میری آنکھیں نم کیسے نہیں ہوں گی؟ وہ مدھم سی مسکرائی تھی۔ اچھی لگتی ہیں، وہ اچانک بولا۔ کون؟ ناظرین نے جھٹ سے پوچھا کہ جانے مسٹر کو اچانک کون اچھی لگی ہے، اور اس کا لہجہ شرارت لیے ہوئے تھا۔ کون ہے؟ ناظری کی مسکراہٹ ماند پڑی۔ اس نے تب کر پوچھا۔ ہاشم کہکہ لگا کر ہنسنے لگا۔ بولنے بھی ناظری بے چین ہوئی۔ کیا بولوں؟ انداز تنگ کرنے والا تھا۔ میری بات کا جواب دیں، اس نے بے تابی سے کہا۔ آئی لو یو، گمبھیر آواز میں جواب آیا۔ اچھی لگنے والی بات ہاشم، کون اچھی لگتی ہے آپ کو؟ اس کا دھیان آئی لو یو پر نہیں گیا، اسے بس جاننا تھا کہ اس کے شوہر صاحب کو کون اچھی لگنے لگی۔ ارے واہ، میں اپنے دل کی بات کہہ رہا ہوں اور تم اچھی لگنے والی بات کے پیچھے پڑ گئی ہو۔ وہ خفا ہوا جبکہ آنکھوں میں شوہی تھی۔ ہاں ٹھیک، آپ کے دل کی بات سن لی نا میں نے، آپ بتائیں۔ وہ پریشان سی اپنی بات پیشانی مسلنے لگی۔ کیا وہ آج نازی کو چھوڑنے والا نہ تھا کہ کون اچھی لگتی ہے؟ وہ روحان سی ہوگی۔ نازی ہاشم خان کو بہت اچھی لگتی ہے۔ اپنے آپ کو زیادہ بے حد بے انتہا لہجے میں محبت کی چاشنی گھلی تھی۔ نازی کا بے چینی سے حرکت کرتا پاؤں تھم گیا، دل رک سا گیا اور ہر طرف جیسے خوشبو پھیل گئی۔ اتنا تنگ کرنے کے بعد وہ اتنی اچھی بات کرتا تھا کہ نازی کا دل تھم جاتا، چہرے پر حیا کی لالی پھوٹ پڑتی اور سانسیں اپنے سر اور تال ایک دم سے بدل لیتی، اس کی جان جانے لگتی تھی اور اس پیارے شخص کی باتوں سے۔ السلام علیکم لسنر